बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मंतक़ा अर्रौहा ये वो मुबारक और मुक़द्दस वादी है जिसका बहुत सारी अहादीस में तज़किरा मिलता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कई असफ़ार में यहाँ से गुज़रे। इसी तरह मुतअद्दिद अंबिया अलैहिमुस्सलाम अपने सफ़र हज के दौरान यहाँ से गुज़रे और यहाँ करीब ही एक कुआँ है जिसकी अभी हम ज़ियारत करेंगे। उसके बारे में मशहूर है कि 70 अंबिया ने उस कुएँ का पानी नोश फरमाया, इसलिए इस बस्ती को दरबुल अंबिया कहा जाता है। मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि क़ुर्ब क़यामत में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हज के लिए या उम्रे के लिए जाते हुए रोहा से गुज़रेंगे। अल्फाज ये हैं, वल्लदी नफ़सी बियदी लयुहिल्लन्न इब्न मरियम बिफ़ज्जिर रोहा हाजन औ मुअतमिरन। इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वे बदर के लिए जाते हुए भी और वापसी पर भी यहाँ रुके और इसी जगह आपने ग़ज़वे बदर में हासिल होने वाले माल गनीमत को तक़सीम फ़रमाया। और बदर में जो 70 कुफ़ार क़ैद किए गए उनमें एक बड़ा सरदार था, उक़बा बिन अबी मुईत। वो यहाँ से फ़रार होने की कोशिश कर रहा था तो आपने फ़रमाया इसको यहीं क़त्ल कर दो, तो उसको भी यहाँ पे क़त्ल किया गया। इसके अलावा हज और उम्रे के असफ़ार में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस जगह गुज़र हुआ और कई वाक़यात यहाँ पेश आए जिनका हदीस की किताबों में तफसील से तज़किरा मिलता है। ये इलाक़ा मदीना मुनव्वरा से बदर जाते हुए तकरीबन दरमियान में आता है। यहाँ से मदीना मुनव्वरा 80 किलोमीटर जबकि बदर यहाँ से 70 किलोमीटर की दूरी पर है। एक हदीस शरीफ में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शैतान अज़ान की आवाज़ सुनकर इतनी दूर भाग जाता है जितना मदीना मुनव्वरा से रोहा का फ़ासला है। बाज़ रिवायात में इस वादी को जन्नत की एक वादी कहा गया है और भी बहुत सारी अहादीस में इसका तज़किरा मिलता है। यहाँ एक पुरानी मस्जिद है जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा फरमाई थी और एक बड़ी मस्जिद है जो कि हुकूमत ने अभी पिछले साल ही तामीर करवाई है। ये है वो पुरानी और तारीख़ी मस्जिद जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आराम फरमाया था और इसी जगह आपने ग़ज़वा बदर के लिए जाते हुए और वापसी पर नमाज़ें अदा फरमाईं। इसके अलावा हम दूसरी तरफ चलते हैं, वहाँ पर आपको कुआं भी दिखाता हूँ और यहाँ पर आप देखें तो बहुत सारे ज़ायरीन माशाअल्लाह आए हुए हैं। बदर के लिए जाते हुए ख़ास तौर पे लोग यहाँ पे रुकते हैं और इस कुएं का पानी इस्तेमाल करते हैं। ये देखें माशाल्लाह लोग यहाँ से पानी पी भी रहे हैं और पानी भर भी रहे हैं। मोटरों के ज़रिए ये पानी बाहर निकाला जाता है। पानी पहले ठंडा किया जाता है, फिर यहाँ पे सप्लाई उसकी की जाती है। तो बड़ी तादाद में औरतें भी और मर्द भी यहाँ पे आए हुए हैं। माशाल्लाह बड़ी वाफर मिक़दार में पानी आज भी इस कुएं के अंदर मौजूद है। इसी कुएं के बारे में आता है कि 70 अंबिया ने इस कुएं का पानी नोश फरमाया। ये है असल कुआं जिसकी आप ज़ियारत कर रहे हैं। मोटर के ज़रिए इस कुएं का पानी निकाला जाता है और बाहर जगह जगह पॉइंट्स बने हुए हैं जहाँ पे लोग पानी पी भी रहे हैं और पानी भर भी रहे हैं। तो माशाल्लाह बहुत बाबरकत और मुक़द्दस कुआं है। हदीस शरीफ में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज्जतुल विदा के लिए तशरीफ़ ले जा रहे थे तो इस जगह एक औरत की आपसे मुलाकात हुई और उसने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे साथ ये मेरा बच्चा भी हज के लिए जा रहा है, तो क्या इसका भी हज हो जाएगा? आपने फरमाया हाँ, इसका हज हो जाएगा और इसका अजर आपको मिलेगा। अब हम जा रहे हैं सामने बड़ी मस्जिद की तरफ। ये आप देखें माशाल्लाह बैठने के लिए भी इन्होंने बड़ी बेहतरीन जगह बनाई है। यहाँ पे आप छाँव के अंदर थोड़ी देर बैठ भी सकते हैं और सामने बड़ी मस्जिद है। अब हम मस्जिद की तरफ चलते हैं और मस्जिद की भी आपको अंदर से ज़ियारत करवाता हूँ। ये जो बड़ी मस्जिद है इसकी कोई तारीख़ तो नहीं है, तारीख़ी मस्जिद तो वही है जिसको हम पहले देख चुके हैं, लेकिन चलते हैं इस मस्जिद को भी देखते हैं अंदर से जाके। अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अब्वाब रहमतिक। माशाअल्लाह बहुत ख़ूबसूरत और बहुत ही शानदार मस्जिद है। वाक़ईतन किसी ने सही कहा कि मसाजिद तो अल्लाह का घर होती हैं, लेकिन अरब की जो मसाजिद हैं ये अल्लाह का घर नहीं बल्कि अल्लाह का महल हैं। माशाअल्लाह बहुत बड़ी, बहुत ख़ूबसूरत और बहुत शानदार मस्जिद है। यहाँ पर 5 वक्त नमाज और जुमा अदा की जाती है। माशाअल्लाह इस इलाक़े की सबसे बड़ी मस्जिद यही है और साल पहले ही तकरीबन इसका काम मुकम्मल हुआ है। मस्जिद बनाने की वैसे ही बहुत ज़्यादा तरग़ीब अहादीस में दी गई है। एक हदीस मुबारक में आता है, मन बना मस्जिदन लिल्लाह
بن اللہ لہ بیتن فی الجنہ، جو اللہ کی رضا کے لیے مسجد بناتا ہے اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے محل تعمیر فرماتے ہیں۔ تو اگر اللہ تعالیٰ موقع دیں تو زندگی میں ضرور کوئی نہ کوئی مسجد انسان بنائے، یا کسی مسجد جو زیر تعمیر ہو اس میں اپنا کچھ نہ کچھ حصہ ملائے، تاکہ اس کو بھی یہ فضیلت اور یہ سعادت حاصل ہو جائے۔ یہ سامنے خطبے کے لیے ممبر اور ساتھ محراب ہے، اور پیچھے عورتوں کے لیے الگ سے جگہ بنائی گئی ہے جس کو گرل سے بند کیا گیا ہے۔ اب ہم یہاں سے باہر چلتے ہیں۔ یہ ماشاءاللہ ایک بھائی پانی کا کین بھر رہے ہیں اپنے ساتھ لے جانے کے لیے۔ یہاں سے آپ پی بھی سکتے ہیں، کچھ لوگ وضو بھی کر رہے ہیں اور کچھ اپنے ساتھ پانی پینے کے لیے لے کے جا رہے ہیں۔ اب اس علاقے کا تھوڑا باہر سے بھی آپ کو وزٹ کرواتا ہوں۔ ماشاءاللہ سارا دن یہاں پہ رونق چلتی رہتی ہے، اور کچھ سال پہلے تو بالکل یہ خالی صحرا ہی ہوتا تھا اور یہاں پہ کوئی رونق، کوئی آبادی نہیں ہوتی تھی، لیکن اب تو ماشاءاللہ بڑی تعداد میں لوگ یہاں پہ آتے ہیں، اور کافی بڑا علاقہ یہ بن چکا ہے۔ بہت ساری دکانیں یہاں پر، وہ دکانیں بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ اور اس کے قریب ہی ایک اور کنواں ہے جس کو بئر شفا کہا جاتا ہے، لیکن اس کنویں کی کوئی تاریخ نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ کا کوئی واقعہ وہاں پر ثابت نہیں ہے۔ وہ بھی کنواں میں آپ کو دکھاتا ہوں، لیکن بڑی تعداد میں لوگ وہاں بھی آتے ہیں، وہاں سے پانی بھرتے ہیں، یہ سوچ کے کہ شاید یہ بئر شفا ہے، یہاں کے پانی سے شفا ملے گی، جبکہ حقیقت میں اس پانی کے بارے میں ایسی کوئی روایت یا کوئی حدیث صحیح سند سے ثابت نہیں ہے۔ یہ اس علاقے کا بازار ہے جس کو سوق روحا کہا جاتا ہے۔ یہ مختلف گفٹس وغیرہ یہاں پہ آپ خرید سکتے ہیں، کھجور کی دکانیں ہیں، اسی طرح پھل اور جوس کی دکانیں ہیں۔ یہ آپ دیکھیں یہاں پہ نٹس وغیرہ، بوفیا ہے جہاں پہ آپ سمولی سینڈوچ وغیرہ لے سکتے ہیں، ساتھ ہی آگے جوس کی دکان ہے۔ ماشاءاللہ جنگل میں منگل والا سما ہے۔ اس کے علاوہ بھی یہاں بہت ساری دکانیں ہیں۔ ماشاءاللہ یہ پورا آخر تک دکانیں ہی ہیں جہاں پہ آ کے لوگ خریداری کرتے ہیں، اور یہ اس علاقے کا مین بازار ہے۔ اس کے علاوہ اب میں آپ کو لے کے چلتا ہوں بئر شفا کی طرف، جس کے بارے میں لوگوں نے مشہور کیا ہوا ہے کہ یہ شفا والا کنواں ہے۔ وہاں بھی آپ دیکھیں سینکڑوں کی تعداد میں لوگ آئے ہوئے ہیں، حالانکہ اس کنویں کی کوئی تاریخی حیثیت نہیں ہے، کسی بھی حدیث میں یا کسی بھی روایت میں اس کا تذکرہ نہیں ملتا، لیکن بس مشہور ہے تو یہاں سے لوگ آتے ہیں، پانی بھرتے ہیں۔ پانی پینے میں تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن یہ سوچ کے کہ اس کنویں سے پانی پینے میں شفا ہوگی، یا اس کنویں کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ سے کوئی تعلق ہے، ایسی کوئی روایت ثابت نہیں ہے۔ تو ناظرین یہ ہے بئر شفا، جس کے بارے میں لوگ مشہور کیے ہوئے ہیں کہ یہاں کے پانی سے شفا ملتی ہے، حالانکہ صحیح سند سے کوئی ایسی بات ثابت نہیں ہے اس کنویں کے بارے میں۔ تاریخی کنواں وہی ہے بئر روحا، جس کی ہم شروع میں زیارت کر چکے ہیں، اور یہ اس کے قریب ہی ایک کنواں ہے بئر شفا کے نام سے، لیکن یہاں پہ آپ دیکھیں تو کوئی خاص اہتمام نہیں کیا گیا حکومت کی طرف سے بھی کہ اس کنویں کو اچھا کر کے بنایا جائے یا یہاں پہ کوئی مسجد تعمیر کی جائے، چونکہ اس کی کوئی تاریخی حیثیت نہیں ہے۔ بئر روحا کے ساتھ چونکہ سیرت کے کئی واقعات جڑے ہوئے ہیں، اور وہاں پر آنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ سے ثابت ہے، اس لیے اس کو ذرا اچھا کر کے بنایا گیا، لیکن یہ اپنی پرانی حالت میں یہ ایک چھوٹی سی پرانی مسجد ہے اور یہ کنواں ہے۔ لیکن ہمارے انڈیا اور پاکستان کے لوگوں نے چونکہ مشہور بہت کیا ہوا ہے، اس لیے یہاں بھی میلے کا سما ہے۔ بہرحال کوئی قباحت نہیں ہے ویسے پانی پینے میں، لیکن شفا کی نیت سے یہاں سے پانی پینا یہ درست نہیں ہے۔ امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب دیکھنے والوں کو حرمین شریفین کی بار بار بادب مقبول حاضری نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔